इंशाल्लाह। अहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम अपने हफ्तावार दर्स का आगाज़ करेंगे, दर्स कुरान का इंशाल्लाह। आज का दर्स सूरह सबा के दूसरे रकू पर मुश्तमिल है। आयत नंबर 10 से लेकर पहला रकू है जी, पहला रकू है। अभी वो खत्म नहीं हुआ। अच्छा ठीक है, पहले रकू पर मुश्तमिल होगा, आयत नंबर 1 से लेकर आयत नंबर 9 तक। तो मेरी मौलाना खालिद महमूद साहब से गुजारिश है कि वो दर्स का आगाज़ फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व लहुल हम्दु फिल आखिरह व हुवल हकीमुल खबीर। यअलमु मा यलिजु फिल अर्दि व मा यखरुजु मिनहा व मा यंजिलु मिनस समा व मा यअरुजु फीहा व हुवर रहीमुल गफूर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अबदन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। मोहतरम मुकर्रम भाइयों, ये सूरा अस-सबा की आयात हैं जो मैंने आपके सामने तिलावत की सादत हासिल की है। गुज़श्ता इस दरसे कुरान की मजलिस में मैंने आपके सामने सूरा सबा का रबत पहली सूरत के साथ और सूरा सबा का तारुफ जो है वो आपके सामने अर्ज किया था। और सूरा सबा का जो पहला जुमला है अल्हम्दुलिल्लाह, इसके मानी के सिलसिला में अर्ज किया था कि दो मानी हैं, एक तारीफ वाला और एक शुक्र वाला। शुक्र वाले माना पे गुफ्तगू हुई थी कि किस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमतें जो इस दुनिया और आखिरत में बंदा मोमिन के लिए फैली हुई हैं, तो किस तरह इसकी ज़ुबान पे जब भी कोई नेमत अल्लाह की उसका इजहार होता है तो बेसाख्ता इसकी ज़ुबान पे अल्हम्दुलिल्लाह आता है, उस नेमत का शुक्र अदा करने के लिए। और आज की इस मुख्तसर मजलिस में जो दूसरा माना है तारीफ वाला, उस पे चंद गुजारिशात आपकी खिदमत में अर्ज करनी है और फिर इससे इंशाअल्लाह फिर आगे जो है वो चले। अल्हम्दुलिल्लाह सूरा अल-फातिहा में भी आता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो इसी तरह ये 5 सूरतें हैं जिनके शुरू में अल्हम्दुलिल्लाह का ये जुमला आता है। वैसे कुरान मजीद के मुख्तलिफ मुकामात पे मुख्तलिफ आयात में जो ये जुमला आया है अल्हम्दुलिल्लाह, आम तौर पे इसका माना किया जाता है कि तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। और फिर कभी कभी कुछ बुजुर्ग इसके साथ इजाफा भी करते हैं कि तमाम तारीफें तमाम करने वालों से और तमाम ज़मानों में अल्लाह के लिए। लेकिन जब ये तमाम का लफ्ज़ तारीफ के साथ शामिल किया जाता है तो फिर इस पे एक सवाल पैदा होता है। वो सवाल ये है कि उस अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पाक के अलावा इस कायनात में अल्लाह की मखलूक में से बेशुमार ऐसी मखलूक है जिसकी इंसान तारीफ करता है, किसी के कमालात को और किसी की जो है वो अच्छी सिफात को। अंबिया की तारीफ होती है, फरिश्तों की तारीफ होती है, अला हाज़िल क़ियास खूबसूरत चीज़ों की तारीफ होती है। तो फिर
अल्लाह जब तमाम तारीफों का मालिक है तो फिर दूसरों की तारीफ तो नहीं होनी चाहिए। तो फिर बुजुर्ग इसका जवाब देते हैं कि दर हकीकत इस अल्लाह की मखलूक में से जिसको भी जो कमाल को हुस्न व जमाल हासिल है वो अल्लाह ही का अतिया है, इसलिए कि अल्लाह ताला ने ही उसको जो है ये कमालात अता फरमाए जिसकी वजह से उसकी तारीफ हो रही है। और फिर ऑटोमेटिक उसकी तारीफ अल्लाह की तारीफ की तरफ लौट जाती है कि हकीकी तारीफ का हकदार तो अल्लाह है जिसने इसको ये कमालात अता किए। और फिर मखलूक के जो कमालात हैं वो आर्जी हैं, वक्ती हैं, और उसकी जिंदगी के साथ वो उसके साथ मुख्तस है, और जब जिंदगी खत्म हो जाती है तो वो कमालात खत्म हो जाते। लेकिन अल्लाह की जात के कमालात, वो जिस तरह अल्लाह की जात आबादी है इसी तरह उनके कमालात भी आबादी। लेकिन फिर एक सवाल जो है वो पैदा होता है। आप जानते हैं कि बेशुमार लोग, बल्कि अक्सरियत इंसानों की, वो अल्लाह हय्यो कय्यूम को छोड़कर अल्लाह की बेबस और आजिज मखलूक से मांगते हैं, और वो उनको वही दर्जा अता करते हैं जो अल्लाह की जात का है, यानी हाजत रवाई में, मुश्किल कुशाई में, हाजात के पूरा करने में, मुश्किलात के दूर करने में। और फिर यकीनन मुश्किलात और हाजत रवाई तो अल्लाह ही करता है, वो बुत तो नहीं कर सकते। लेकिन जब उन लोगों की वो तकलीफ दूर हो जाती है तो फिर वो उस तकलीफ के दूर होने को, हाजत के पूरा होने को बुतों की तरफ ही मंसूब करते हैं कि फलां जो है ये काम आया, फलां काम आया जो है। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन को ये बात पसंद नहीं है कि मुझे हय्यो कय्यूम को छोड़कर जो है लोग बुतों के साथ, मेरी मखलूक के साथ वो मामला करें जो मेरी जात के साथ होना चाहिए, और फिर उनकी तारीफ भी जो है, और ये वैसे ही मायूब चीज है। तो फिर उलमा, मुहक्किकीन और मुफस्सिरीन ने अल्हम्दुलिल्लाह का तर्जमा ये किया है कि इससे अल्लाह की वो तारीफें मुराद हैं जो मखलूक के अंदर नहीं पाई जाती, जिस तरह हाजत रवाई करना, मुश्किल कुशाई करना, जर्रे जर्रे का इल्म रखना और जानना जो है, जिंदगी अता करना अला हाजल कियास। और फिर ये भी फरमाते हैं कि इस दुनिया में जो काम हो रहे हैं वो दो किस्म पर हैं। एक तो वो है जो मातहतल असबाब है, असबाब के नीचे आते, और कुछ वो है जो माफौकुल असबाब है, यानी असबाब से ऊपर जो है उनके होने का और उनकी फाइलियत का जो है वो ताल्लुक। जो असबाब के तहत आते हैं उसकी मिसाल, जिस तरह अल्लाह ने मुझे और आपको आंखें दी हैं, लेकिन इस बरतानिया में बैठे हुए मैं आपको नहीं देख सकता, आप मुझे नहीं देख सकते, अल्लाह के दरमियान में कोई आला और कोई जरिया जो है वो मौजूद ना हो, ये नेट मेट जो है ये मौजूद ना हो, लेकिन आप अपने इर्द गिर्द के माहौल को देख रहे हैं, मैं अपने इर्द गिर्द के माहौल को देख रहा हूं। और इसी तरह जो है जहां मैं बैठा हूं, मैं अपने इर्द गिर्द की बातें सुन सकता हूं और सुना सकता हूं। आप अपने इर्द गिर्द के जो है वो बात सुन ले, अल्लाह के दरमियान में कोई आला मौजूद ना हो, जिस तरह हमारे दरमियान ये आला है, हम एक दूसरे की बात जो है वो सुन रहे हैं। या जिस तरह जमीन होती है, अब जमीन का तैयार करना और उसमें पानी डालना और फिर उसमें बीज डालना, ये मातहतुल असबाब, यानी ये इंसान की जिम्मे। लेकिन बीज डालने के बाद जो उस बीज को फाड़ना, फिर उसमें से गल्ले को निकालना या किसी पौधे को निकालना, ये इंसान के बस की बात नहीं है, ये अल्लाह का काम है।
اللہ ہی جانتے ہیں کہ کوئی دانہ کہاں گرا ہے، کیسے گرا ہے، اور اس کو کس طرح پھاڑ کر جو ہے وہ اس سے جو ہے وہ اس بیج سے جو ہے وہ پودے کو جو ہے وہ نکالنا ہے۔ تو جو ما تحت الاسباب کام ہے وہ تو انسانوں کے ہے، اس میں ان کی تعریف ہو سکتی ہے، لیکن ما فوق الاسباب جو کام ہے وہ اللہ کا کام ہے، اور ان پہ اللہ ہی کی تعریف ہو سکتی ہے۔ مخلوق میں سے کسی کی تعریف ما فوق الاسباب جو کام ہے ان پہ جو ہے وہ تعریف نہیں ہو سکتی۔ اب قرآن مجید فرقان حمید کی چند آیات جو ہے وہ میں آپ بھائیوں کے سامنے عرض کرتا ہوں، پھر بات کی ذرا مزید وضاحت ہوگی۔ سورہ الانعام جو ہے اس کے شروع میں رب تعالیٰ فرماتے ہیں الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض، تمام تعریفیں اس ذات کے لیے ہے جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے، اور جس نے ظلمات اندھیرے اور روشنی جو ہے وہ بنائی ہے، اور جس اللہ نے تم کو ایک مٹی سے اور پھر مٹی سے بنانے کے بعد اس کا ایک وقت مقرر کر دیا ہے۔ اب زمین و آسمان کا پیدا کرنا یہ تو مخلوق میں سے کسی کے باس کی بات نہیں ہے، اس لیے کہ ہم اور تمام مشرکین خالق جو ہے وہ اللہ ہی کو مانتے ہیں، کائنات میں کسی اور کو خالق نہیں مانا جا سکتا۔ اور پھر یہاں ایک بات ذہن میں آتی ہے، سورہ مومنون کے بارے میں رب تعالی ارشاد فرماتے ہیں فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ، بابرکت ہے وہ ذات جو احسن الخالقین ہے، پیدا کرنے والوں میں سے بہترین پیدا کرنے والا ہے۔ تو پھر اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ احسن خالق تو اللہ ہو، لیکن احسن کے بغیر کوئی چھوٹی چھوٹی چیزیں اور بھی کوئی بنانے والے ہوں، لیکن اگر اللہ کے خالق ہونے پہ غور و فکر کیا جائے تو پھر دوسروں کی خالقیت کی یقیناً نفی ہو جاتی۔ مثال کے طور پہ اللہ نے زمین و آسمان کے تخلیق کے بارے میں سورہ البقرہ کے اندر یہ بات ارشاد فرمائی ہے بدیع السماوات والارض، اللہ بدی کا معنی بھی پیدا کرنا ہے، لیکن بدی جو ہے یہ بدا سے ہے، جس کا معنی ہوتا ہے کہ ایک چیز کا پہلے سے وجود ہی موجود نہیں ہے، اور اس کے مادہ یا کوئی چیز جس سے وہ بنتی ہے وہ موجود ہی نہیں ہے، نئے سرے سے عدم سے وجود میں لانا یہ اللہ کی ذات کا کام ہے۔ اور پھر کہیں رب تعالیٰ فرماتے ہیں فاطر السماوات والارض، فاطر کا معنی بھی پیدا کرنا ہوتا ہے، لیکن فاطر کے معنی میں ہوتا ہے بے مثل، کہ اس جیسی پہلے کوئی چیز نہ ہو تو نئے سرے سے کسی چیز کو مادہ موجود ہو تو بنانا اور پیدا کرنا۔ اور پھر یہ اللہ تعالیٰ نے جو انسانیت کا پہلے انسان کے بعد سلسلہ آگے چلایا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ ایک پانی کی بوند ہوتی اور اس بوند کے اندر بھی کروڑوں جرثومے ہوتے ہیں، اور ان میں سے ایک کو رب تعالیٰ جو ہے وہ اس کی خالقیت اور اس کی زندگی کا فیصلہ کرتے ہیں۔ اور یہ سائنسدان کہتے ہیں کہ وہ جرثومہ جس سے انسان بنتا ہے کہ اگر ظاہری آنکھوں سے دیکھا جائے تو وہ دکھائی نہیں دیتا، بلکہ دوربین سے دیکھیں تو پھر بڑی مشکل سے جو ہے وہ نظر، لیکن اسی ایک ذرے سے اللہ تعالی انسان کے یہ پورے وجود کو، پورے کارخانہ حیات کو جو ہے وہ پیدا فرماتے ہیں۔ اب باہر سے اللہ تعالیٰ کوئی چیز جو ہے، جس طرح ہوائی جہاز بناتے ہیں، گاڑیاں بناتے ہیں، تو باہر سے جو ہے وہ چیزیں اکٹھی کر کے ان کو جوڑتے ہیں تو پھر وہ چلنے والی اور دوڑنے والی چیز بن جاتی ہے، لیکن ایک ہی چیز سے
जिस तरह रब ताला एक ही बीज से वो पौधा और आम की गुठली से इतना बड़ा दरख्त जो है ये अल्लाह का काम है, और फिर वो एक पानी की बूंद से रब ताला जो है वो इंसान की आंखें भी बनाता है, हाथ भी बनाता है, हड्डियां भी बनाता है, और ये सारे इंसान का जो वजूद है, जो एक पूरी मखलूक है, जो एक कायनात है, छोटी कायनात है, इसको अल्लाह ताला तख्लीक फरमा देते हैं। तो ये अल्लाह ही की जात का जो है ये काम है, मखलूक में से किसी के बस की ये बात नहीं। और इसी सूरह मुबारका के अंदर आगे जाकर रब ताला एक वाकया बयान फरमाते हैं, वलक़द अरसलना इला उम्ममिन मिन क़ब्लिका, ऐ मेरे महबूब हमने आपसे पहले बेशुमार रसूल भेजे हैं उनकी उम्मतों की तरफ से, और जब रसूलों ने दावत दी और उम्मतों ने दावत को ठुकरा दिया तो अल्लाह फरमाते हैं फिर थोड़ा सा झटका हमने उनको दिया, यानी तकलीफ और परेशानी, और इस तरह जो है लअल्लहुम यतज़र्रऊन, ताकि ये इस बीमारी और तकलीफ के झटके की वजह से वापस अपनी असल की तरफ लौट आए कि ये अल्लाह ने, ताकि ये आजी और जारी करे। लेकिन जब इन पे ये तकलीफ आई तो इन्होंने जिस तरह आजकल ये सैलाब आए हुए हैं दूसरे, कोई नहीं कहता कि हम अल्लाह की तरफ रजू करें, लेकिन ये जल्जला आता है तो फिर भी हम और इसकी तरजीह जो है तौजीहात करते हैं, साइंसी लिहाज से ढूंढते हैं इसके असबाब जो है वो क्या है। लेकिन अल्लाह फरमाते हैं फलनुज़ीक़न्नहुम मिन अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन, ये छोटे छोटे अजाब, छोटी छोटी तंबीहात हम अपने बंदों को इसलिए कराते हैं ताकि बंदे वापस अपनी असल की तरफ लौट आए, यानी इंसानियत की तरफ, अल्लाह की बंदगी की तरफ लौट आए और अल्लाह की नाफरमानियों को ये तरक कर। लेकिन अल्लाह फरमाते हैं कि जब लोग बाज नहीं आते फिर मुख्तलिफ जो है वो तौजीहात कर लेते हैं, असबाब तलाश कर लेते हैं, तो फिर एक वक्त आता है फ़क़ुतिया दाबिरुल क़ौमिल्लज़ीना ज़लमू वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, फिर कौम की जड़ ही काट दी जाती है। और फिर रब ताला फरमाते हैं कि जब कौम की जड़ कट जाती है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अब कौमों ने, अफराद ने अपने बचाव के लिए बेशुमार छोटे छोटे सहारे जो है वो बना रखे होते हैं। जिस तरह मुशरिकीन मक्का ने 360 बुत बना रखे थे और उनको वो समझते थे कि ये हमें पनाह देहिंदा है, मुसीबतों में तकलीफों में ये हमें पनाह देते। और इसी तरह कौम फिरौन ने भी कौम नमरूद ने भी बना रखे थे, और आज भी लोगों ने बेशुमार जो है वो इस तरह अल्लाह को छोड़कर छोटे छोटे सहारे के मुश्किल वक्त में ये हमारे काम आएंगे और हलाकत और बर्बादी से जो है ये हमें बचा लेंगे। लेकिन अल्लाह फरमाते हैं कि जब कौम की जड़ उखड़ जाती है, बर्बादी हो जाती है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये उसी अल्लाह का इख्तियार है, अल्लाह की तारीफ है। जब अल्लाह की पकड़ आती है तो अल्लाह की पकड़ से फिर इनके छोटे छोटे सहारे ये इनको बचा नहीं सकते, ये अल्लाह ही का इख्तियार है, इस पे अल्लाह की तारीफ। और इसी तरह सूरा नमल के आखिर में आयत आती है कुल हम्दुलिल्लाहि व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अल्लाहु अम्मा युशरिकून, कह दीजिए तमाम तारीफें अल्लाह के लिए। और इससे पहले कौम समूद का जिक्र है और कौम लूत का जिक्र, उनकी हलाकत का जिक्र है। और कौम समूद और कौम लूत ने भी अपने बचाव के लिए छोटे छोटे सहारे घड़ रखे थे, बना रखे थे। जब वो हलाक हो गए, बर्बाद हो गए, तो फिर अल्लाह की तरफ से ऐलान किया गया अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह ही की तारीफ है कि जब अल्लाह की पकड़ आती है तो उसकी पकड़ से फिर कोई किसी को बचाने वाला नहीं होता। और फिर वो सहारे
इंसान के काम नहीं आते। और सूरा अल-काफ के अंदर भी रब ताला ने ये बात इरशाद फरमाई है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताब, सब तारीफें उस अल्लाह के लिए जिसने किताब को अपने बंदे पे नाजिल किया है। अब हम जानते हैं कि उस अल्लाह हय्यो कय्यूम के अलावा कोई किताब को नाजिल करने वाला, ये मुशरिकीन भी जानते हैं, तौरात और इंजील को और पहले सहीफों को अल्लाह ही ने नाजिल किया है और कोई नाजिल करने वाला। तो ये वो काम जो माफौकुल असबाब है, जहां इंसान के असबाब खत्म हो जाते हैं, उसके बाद जो काम होता है तो उसको कहते हैं कि ये अल्लाह की तारीफ है, ये अल्लाह के सिवा किसी और के बस की बात नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह का माना हुआ माफौकुल असबाब, यानी वो अल्लाह की तारीफें जो मखलूक के अंदर नहीं पाई जाती, जो है जिस तरह कारसाजी की था, लोगों के काम बनाना, लोगों की मुश्किलात को दूर करना, लोगों की हाजत रवाई करना, लोगों की मुश्किलात को दूर करना, जिंदगी देना, मौत देना, रिज़्क देना, ये सारी तारीफें अल्लाह की जात की हैं, ये किसी और के अंदर नहीं पाई जाती। तो फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, सब तारीफें कारसाजी की उस जात के लिए हैं, जिस जात के लिए जो कुछ आसमानों में है और जो जमीन में। अब ये लाम जो लहू में आया है, ये मलकियत के लिए आया है कि जमीनों आसमान के अंदर जो कुछ है, अल्लाह तन्हा जो है वो उसका मालिक। और आप जानते हैं कि जो किसी चीज का मालिक होता है, उसको उस चीज के अंदर तसर्रुफ करने का कुल्ली इख्तियार जो है वो होता है, और वो अपने उस तसर्रुफ में किसी और का मोहताज नहीं होता। किसी की दुकान है, किसी की फैक्ट्री है, किसी का घर है, वो मालिक है इस बात का, जो चाहे उसके अंदर जो है तगय्युर और तबद्दुल करे। तो जब जमीन व आसमान में जो कुछ है, वमाई जमीन व आसमान की, उसका मालिक अल्लाह है, तो फिर मुतसर्रिफुल अहवाल भी अल्लाह ही की जात है। किसी और को कोई इख्तियार नहीं है कि वो अल्लाह की मलकियत में जो है वो तसर्रुफ करे। इस तरह आज भी और इससे पहले भी इंसानों ने कुछ मुतसर्रिफ लोग बनाए हुए। एक हमारे यहाँ मशहूर है, और ये हदीस मौजू है, बहुत ही कमजोर है, जिसका कोई सबूत नहीं है। कुछ अब्दाल होते हैं, कुछ इलाके उनके हवाले होते हैं, कुछ मुहद्दस, एक मुहद्दिस है हदीस बयान करने वाला, और एक मुहद्दस होता है। मुहद्दस के कुछ इलाके अल्लाह ताला उसके सपुर्द कर देते हैं कि ये तुम्हारे सपुर्द है, जो चाहो इन इलाकों में जो है वो काम करो। और फिर कुछ गौस बनाए हुए हैं कि गौस जो है वो कंट्रोल करते हैं उन अब्दालों को, और फिर वो अल्लाह की मखलूक में वो तसर्रुफ करते हैं, जो चाहे जो है वो जो है उसको करते हैं। जिस तरह एक वाकया लिखा है और लोग उसको बयान भी करते हैं कि एक इलाके का अब्दाल जो है वो मर गया। अब पीरा ने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी अलैहि रहमा जो है वो घोड़े पे सवार हुए और जा रहे हैं, और फिर और कोई ना मिला, तो एक ईसाई को पकड़कर उसके इलाके का अब्दाल जो है वो बना दी। अब ये सारे काम अल्लाह जो है उसी के इख्तियार में है। अब ये किसी इंसान, बड़े दर्जे का भी इंसान क्यों ना हो, लेकिन अल्लाह ने अपने इख्तियारात तो उसको नहीं सौंप रखे कि वो जिस तरह चाहे जो है वो कर गुजरे जो है। तो अल्लाह ये दूसरों के इख्तियारात की और दूसरों के मुदब्बर मुतसर्रफ होने की
नफी फरमा रहे हैं कि जब जमीन और आसमान में जो कुछ है उसका मालिक अल्लाह है, तो फिर तसर्रुफ करने का हक भी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को है कि वो किस तरह हालात को बनाए और संवारे और बिगाड़े। और फिर फरमाया वलहुल हम्दु फिल आखिरा, और आखिरत में भी उसी के इख्तियारात हैं, उसी की तारीफात है। वो शुक्र वाली आयत तो मैंने आपके सामने गुज़श्ता दरस में अर्ज की थी कि वहां जब जन्नत मिलेगी तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जुबान पे होगा, लेकिन आखिरत के सिलसिला में भी बेशुमार लोगों ने अपने बचाव के जराए जो है वो तजवीज कर रखे हैं कि पहले तो आखिरत है ही नहीं, अगर आखिरत हुई तो ये जो हमने जिनकी सेवा करते हैं ये आखिरत में हमें बचा लेंगे, हमारे काम आ जाएंगे। लेकिन भाइयों, आखिरत का मामला आप जानते हैं कि वो जो सही हदीस है कि अंबिया भी नफसी नफसी जो है वो पुकार रहे होंगे, और फिर सारी मखलूक आखिर में हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर होगी कि आप अल्लाह के महबूब हैं, आप अल्लाह के आखिरी पैगंबर हैं, आप अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह हमारा हिसाब किताब शुरू हो जाए और उसके बाद देखी जाएगी कि हम जहन्नम में जाते हैं या जन्नत में जाते हैं। ये तमाम लोग नेकोकार भी और जो दूसरे बदकार हैं, सब के सब हजरत मोहम्मद सल्लम की खिदमत में ये दरखास्त पेश कर, फिर आपने फरमाया मैं सजदा रेद हो जाऊंगा, लंबा सजदा करूंगा, और फिर उस वक्त अल्लाह मेरे जहन में वो अपनी तारीफ के कलिमात डालेगा जिनको अब दुनिया में मैं नहीं जानता, और उन कलिमात के साथ मैं अपने रब की तारीफ करूंगा। और फिर रब ताला लंबे वक्त के बाद फरमाएंगे कि ऐ महबूब सर उठाए, आप मांगे आपको दिया जाए। तो फिर मैं अल्लाह की मखलूक की अल्लाह के यहाँ हिसाब किताब के शुरू होने के लिए सिफारिश करूंगा, और फिर मखलूक का जो है वो हिसाब किताब जो है वो शुरू हो। लेकिन आज हमारे कुछ फिरके, जिस तरह ये शिया हजरात, अब तो इनकी तकरीरें और इनके खिताबात नेट पे मौजूद है, जो बड़े धड़ल्ले से कहते हैं कि आखिरत का तमाम मामला वो पंचतन पाक के सपुर्द है, इमामों के सपुर्द है, जिसको चाहेंगे जन्नत में भेज देंगे, जिसको चाहे जहन्नम में फेंक देंगे। और इसी तरह हमारे दूसरे लोग वो तमाम का तमाम आखिरत का मामला उन्होंने पीराने पीर के सपुर्द कर रखा है। और अगर वो जो उनकी वीडियो आई है मज़ार पे, हमारे कुछ पाकिस्तानी दोस्त वो मज़ार की जालियों को पकड़ा हुआ है, रो रो के कहते हैं कि आपने कहा है जो मेरा मुरीद हो गया क़यामत के दिन उसको कोई खौफ नहीं है, मैं उसको जो है जन्नत में भेज दूंगा। इस तरह की जो है वो बातें करते हैं। हालांकि कुरान मजीद के अंदर जो अल्लाह ताला ने आखिरत की बात का जिक्र किया है वो यही है, यौम यक़ूमुर रूह वल मलाइकतु सफ़्फ़ा, फरिश्ते भी, सारी मखलूक भी, जिब्राइल भी सफ़े बांध के खड़े होंगे। ला यतकल्लमू, किसी को बात करने की जुर्रत और हिम्मत नहीं होगी। हाँ, वही बात कर सकेगा जिसको रहमान की तरफ से इजाजत मिलेगी, उतनी ही बात कर सकेगा जितनी उसको इजाजत जो है वो मिलेगी। और फिर एक इस्तिलाह है शफीए कहरी, यानी गलबे ताकत के साथ जो है अल्लाह से किसी चीज को मनवा लेना। और फिर वो अल्लाह से जो मनवाई जाती, एक तो है जोर के साथ मनवाई जाए, और एक ये है कि प्यार और मोहब्बत में अल्लाह किसी के मजबूर हो जाए और फिर उसकी बात को अल्लाह रद्द ना कर सके, अल्लाह मानने पे मजबूर हो जाए। जिस तरह मुशरिकीन अल्लाह की बेटियां फरिश्तों को ठहराते थे, ईसाइयों ने जनाब ईसा को अल्लाह का बेटा, यहूदियों ने जनाब उज़ैर को अल्लाह का बेटा, और आज हमारे लोग
یہ بیٹے اور بیٹی کی نسبت تو نہیں کرتے، لیکن کچھ بزرگوں کی نسبت ان کا بھی خیال یہی ہے کہ اللہ ان کی محبت میں اس قدر مجبور ہو جائے گا کہ اللہ ان کی بات کو رد نہیں کر سکے گا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آخرت میں بھی حمد اسی کے لیے ہے، تمام کلی اختیارات کا وہ مالک ہے، جس کو چاہے گا شفاعت کی سفارش کی اجازت دے گا، جس کے حق میں چاہے گا وہ سفارش کر سکے گا۔ اور سورہ بقرہ میں آیت الکرسی میں یہ پہلے ہو چکا ہے، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو سفارش کر سکے اللہ کے ہاں اس کی اجازت کے بغیر۔ اور یہ جو اللہ تعالی اپنے نیکوکار بندوں کو، انبیاء کو، فرشتوں کو یہ کسی کے حق میں شفاعت کی اجازت دیں گے، یہ ان کو اعزاز بخشنے کے لیے اجازت دی جائے گی، ورنہ اللہ کسی کے سامنے الیاذ باللہ مجبور نہیں ہوں گے کہ اس کی محبت میں، اس کے پیار میں، اس کی طاقت کے سامنے اللہ جو ہے کہ یہ اس کا کہنا جو ہے وہ مان کر بات جو ہے وہ کر دیں گے۔ اس لیے فرمایا کہ دنیا میں بھی وہی مختار کل ہے اور وہی متصرف الاحوال ہے، وہی مدبر ہے، وہ جس طرح چاہے اپنے مخلوق میں تصرف کرے، اور آخرت میں بھی کلی اختیار اسی کے پاس ہے، ہاں جس کو شفاعت کی اجازت دے گا وہ کرے گا۔ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ، اور وہ حکمت والا ہے، اس کا ہر کام وہ حکمت پر مبنی ہے اور حکمت کے خلاف اس کا کوئی کام نہیں ہے۔ الخبیر، وہ ذرے ذرے کی خبر رکھنے والا ہے، اور اس کے خبیر ہونے کی بات یہ ہے یلج ما یعلم ما یلج فی الارض، جو کچھ زمین میں داخل ہوتا ہے وہ اس کو خوب جانتا ہے، اور وہی جانتا ہے جس طرح بیج زمین میں ڈالے جاتے ہیں، مردے زمین میں گاڑے جاتے ہیں، اور یہ کیڑے مکوڑے، یہ ساری مخلوق جو زمین کے اندر رہتی ہے، اللہ ہی اس کا علم اللہ ہی کے پاس ہے، کسی اور کے پاس اس کا علم موجود نہیں ہے۔ وما یخرج منہا، اور جو زمین سے نکلتا ہے، جو کچھ بھی نکلتا ہے وہ اللہ کے علم میں ہوتا ہے، اللہ کے سوا اس کو اور کوئی نہیں جو ہے وہ جان سکتا جو ہے۔ یہ کھیتیاں ہیں اور دوسری تمام چیز۔ وما ینزل من السماء، جو کچھ آسمانوں سے اترتا ہے، پانی اترتا ہے، وہ اللہ ہی کے علم میں بات ہوتی ہے کہ کتنا پانی کس جگہ جو ہے، یا دوسرے جو ہے وہ فرشتے اترتے ہیں، اللہ کی رحمت اترتی ہے، اللہ کا غضب جو ہے وہ نازل ہوتا ہے کہ کتنا کس جگہ جو ہے وہ اللہ کی رحمت نے جانا ہے، اللہ کے غضب نے جانا ہے۔ یہ اللہ ہی کے علم میں باتیں ہوتی ہیں، کسی اور کے علم میں بات نہیں ہوتی۔ وما یعرج فیہا، اور جو کچھ آسمانوں کی طرف چڑھتا ہے، اللہ فرماتے ہیں الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح، انسانوں کی اچھی باتیں وہ بھی آسمان کی طرف چڑھتی ہیں، اللہ کی طرف، انسانوں کے اچھے اعمال یہ بھی آسمانوں کی طرف جو ہے وہ چڑھتے ہیں، اور بے شمار چیزیں آسمانوں کی طرف چڑھتے ہیں۔ تو ان سب کا علم اللہ ہی کے پاس ہے، وہ اتنا خبیر ہے کہ جو کچھ زمین میں داخل ہو رہا ہے، زمین سے نکل رہا ہے، آسمانوں کی طرف چڑھ رہا ہے، آسمانوں سے اتر رہا ہے، وہ سب ذرے ذرے کو جو ہے وہ جان رہا ہے۔ وَهُوَ الرَّحِيمُ الْغَفُورُ، وہ بخشنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے۔ یہ لوگ اس کی نافرمانیاں کرتے بھی ہیں، وہ جلدی کے ساتھ ان کو پکڑ نہیں لیتا، یہ اس لیے اس کی رحمت کا تقاضا ہے، اور پھر بھی اپنی رحمت کے دروازے، اپنی رزق کے دروازے ان پہ بند نہیں کر لیتا، یہ اس کی رحمت ہے، یہ اس کی بخشش ہے کہ اس نے ایک وقت تک اپنے نافرمانوں کو جو کہتے ہیں کہ متصرف اللہ کے سوا کوئی اور بھی ہے، زمینوں آسمان کا نظام چلانے والا کوئی اور بھی ہے،
जिस तरह को सूरज और चांद की पूजा करने वाले थे, दरख्तों की पूजा करने वाले थे, तो अल्लाह ताला उनको ढील दे रहा। ये उसकी रहमत है, ये उसकी बख्शिश। फरमाया वकाल अल्लज़ीना कफरू, काफर लोग कहते हैं ला तातीना अस्साअ, नहीं आएगी हमारे पास क़यामत। कुल बला व रब्बी, मेरे महबूब कह दीजिए हाँ हाँ, व रब्बी, मेरे रब की कसम, लताती यन्नकुम, जरूर बिस जरूर वो तुम्हारे पास आएगी। ये मुशरिकीन जो कुरान के नुज़ूल के वक्त मौजूद थे ना, वो लात उज्जा की कसमें उठाते थे कि कसम है उनकी कि क़यामत नहीं आएगी, दोबारा जहान कायम नहीं होगा। तो उनके जवाब में रब ताला ने कसम की सूरत में उनको जवाब दिया, व रब्बी, मेरे रब की कसम है, लताती यन्नकुम, ये लाम भी ताकीद का है, नून भी ताकीद का है, ताकीद दर ताकीद के साथ जवाब में फरमाया जरूर बिस जरूर, मेरे रब की कसम है वो तुम्हारे पास आएगी। और लाएगा कौन? फरमाया आलिमिल गैबी ला याजुबु अन्हु मिस्काल जर्रा, फरमाया वो जो गैब का जानने वाला है, यालमुल गैब, गैब का जानने वाला है, और जर्रा जर्रा उसके इल्म से कोई चीज पोशीदा नहीं है। ला याजुब अनु मिस्कालु जर्रा, नहीं है कोई छुपी हुई चीज जर्रा बराबर उसके जमीनों और न ही आसमान के अंदर जो है वो लाएगा। जो ये भी उनको एक इश्काल था कि जब हम जमीन के अंदर रल मिल जाएंगे, पानी में डूब जाएंगे, हवाओं में उड़ जाएंगे, तो फिर किस तरह मुमकिन है कि हमारे इस वजूद को इकट्ठा किया जाए, फिर इसको लाया जाए। तो अल्लाह ताला ने फरमाया वो जो आलिमुल गैब जात है, जिससे जमीनों आसमान एक जर्रा भी छुपा हुआ नहीं है, और वला असगरो मिन ज़ालिका वला अकबरो, न को छोटा न को बड़ा, इल्ला फी किताब मुबीन, मगर सब कुछ उसने लोहे महफूज में महफूज कर रखा है। वो लाएगा ना जिससे कोई चीज पोशीदा नहीं है, जो कादर मुतलक है, वही लाकर जो है वो फिर दोबारा तुमको जिंदा करेगा। वो एक वाकया आपने सुना होगा कि जब ये रूस के अंदर नया नया इनकलाब दाहरियत का आया था, तो एक दाहरिया आलिम जो है वो पुकार रहा था कि लोगों आखिरत नहीं है, हिसाब किताब नहीं है, दोबारा जहान नहीं है, जन्नत नहीं है, जहन्नम नहीं है, कुछ भी नहीं है, बस ये दुनिया ही दुनिया है। तो उस वक़्त उलमा बहुत कम रह गए थे, शहीद कर दिए गए थे, लेकिन एक बेचारा बूढ़ा बचा खुचा वो बाकी था। तो उस बूढ़े आलम ने उससे कहा कि तुझे भाई कैसे मालूम हुआ कि आखिरत नहीं है, दोबारा जहान नहीं है, जन्नत नहीं है, जहन्नम नहीं है? तो उस दाहिये ने कहा कि देख भाई, आखिरत के होने के लिए दो ही किस्म के सबूत होंगे ना, या तो आदमी खुद वहां गया होगा और उसने वहां जाकर देखा होगा, तो फिर उसको मालूम हुआ होगा कि आखिरत है, कि वहां सब कुछ है जो कुरान बतलाता है, इस्लाम बतलाता है, या तो खुद उसने देखा होगा। और ऐसा कोई आदमी दुनिया जहान में नहीं है कि जो देख गया हो और उसने, या फिर कोई और गया होगा और उसने वहां से सब कुछ देखकर आकर जो है वो बतलाया होगा कि वहां भाई सब कुछ मौजूद है जिसके बारे में खबर दी जा रही है। तो बता, तूने खुद जाकर वहां देखा है या किसी देखने वाले ने वहां से आकर तुझे बतलाया है? तो उस मुसलमान आलम ने कहा कि हाँ, मैं खुद तो नहीं गया, लेकिन एक हस्ती वहां गई थी जिन्होंने सब कुछ देखा है, और फिर देखकर वापस आकर हम लोगों को बताया है कि वहां सब कुछ, जन्नत भी है, जहन्नम भी है, हिसाब किताब भी है,
اور دوسرا جہان بھی جو ہے وہ موجود ہے انہوں نے. تو پھر اس داہیے عالم نے سوال کیا کہ اب وہ دیکھنے والے وہاں سے پھر واپس آنے والے کتنے لوگ تھے؟ کہا ایک ہی ہستی تھی نا جنہوں نے وہاں سب کچھ دیکھا اور آئے. کہا تمہارے دین میں تمہاری شریعت میں تو اتنے بڑے معاملے کی گواہی وہ ایک کی تو قبول ہی نہیں. تم خود کہتے ہو کہ کم از کم 2 گواہ ہونے چاہیے, 2 شہادتی ہونے چاہیے, اور پھر وہ دعویٰ جو ہے ثابت ہوتا ہے. اگر گواہ ایک ہو تو وہ دعویٰ ثابت ہی نہیں ہوتا. تمہارا دعویٰ یہ ہے کہ آخرت ہے, سب کچھ ہے, اور تم اس دعوے کے بارے میں جو گواہی پیش کر رہے ہو وہ ایک آدمی کی پیش کر رہے ہو کہ اس ایک آدمی نے دیکھا تھا اور واپس آ کر بتلایا تھا اور یہ سب کچھ جو ہے وہ ہوا تھا. اس مسلمان عالم دین نے فرمایا بھائی دیکھو کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں ان کے اندر ایک کی گواہی بھی مانی جاتی ہے اور معتبر ہوتی ہے. تو اس نے کہا وہ کون سے معاملہ؟ فرمایا جس طرح تو اپنے باپ کا بیٹا ہے, اب یہ تیری ماں نے تجھے بتلایا ہے کہ تو واقعی اپنے باپ کا ہے, اور تیری ماں کے پاس تیری ماں کے علاوہ کوئی اور گواہ موجود نہیں ہے, کوئی اور ثبوت موجود نہیں ہے کہ تو اپنے باپ کا ہے, تیری ماں نے تجھے کہا ہے. اب آپ غور فرما کہ اگر تیری ماں تجھے تیرے باپ کا تسلیم کرتی ہے, مانتی ہے, اور پھر لوگ مانتے ہیں, تو تیری ماں کا اس میں کتنا بڑا فائدہ ہے کہ تیری ماں حرام کاری کے الزام سے بھی بچتی ہے, معاشرے میں شریف عورت بھی کہلاتی ہے کہ یہ نکاح کے ساتھ اس کا بیٹا ہوا ہے, اور پھر تو مر جائے تو تیری وراثت میں اس کو ملتی ہے, اس کی وراثت تجھے بھی ملتی ہے, معاشرے میں اس کا ایک عزت احترام والا مقام بھی ہوتا ہے. اور اگر وہ یہ نہ شہادت دے کہ تو اپنے باپ کا ہے تو پھر تو معاملہ گڑبڑ ہو جائے, پھر یہ مانا جاتا ہے کہ یہ بیٹا اپنے باپ کا ہے. تو میں جس ہستی کی بات کر رہا ہوں وہ ہستی ہے جس کی سچائی پہ, جس کی امانت اور دیانت پہ اس کے دشمنوں کو بھی یقین تھا کہ یہ ہمیشہ سچ ہی بولتے ہیں, سچ ہی کہتے ہیں. ان کے دشمن بھی ان کو جھوٹا نہیں کہتے تھے. اور پھر وہاں سے دیکھ کر جب وہ واپس آئے تو وہ سب کچھ بتانے میں ان کا اپنا ذاتی کوئی فائدہ نہیں تھا, ذرہ برابر بھی. جو کچھ نفع اور فائدہ تھا وہ سننے والوں ہی کا تھا, اور وہ تھے حضرت محمد الرسول اللہ. وہ اس جہان میں گئے ہیں, جنت بھی دیکھی ہے, جہنم بھی دیکھی ہے, اور آخرت کا جو سارا نظام ہے وہ بھی دیکھا ہے, اور واپس آ کر اپنی امت کو بتلایا بھی ہے, بلکہ تمام انسانوں کو بتلایا. اب ان کو ان کے دشمن بھی سچا مانتے ہیں, اور پھر ان کا جو بتانا ہے اس بتانے میں ماننے والوں کا فائدہ ہے, ان کا اپنا ذاتی اس میں کوئی فائدہ کوئی نفع نہیں ہے. تو اس لیے آخرت جو ہے وہ موجود ہے. تو یہ ایک بات عقلی طور پہ اس عالم کی مجھے یاد آ گئی. میں نے آپ کے سامنے جو ہے اللہ تعالیٰ بھی قسم اٹھا کے کہتا ہے کہ وہ جو زمین و آسمان کا ذرے ذرے کا جاننے والا ہے, نہ کوئی چھوٹی نہ کوئی بڑی چیز اس سے چھپی ہوئی نہیں ہے, اور جاننے کے باوجود اس نے سب کچھ لوح محفوظ میں محفوظ بھی کر رکھا ہے. وہ اس دوسرے جہان کو جو ہے وہ قائم کرے گا اور قیامت جو ہے وہ لائے گا. لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات. جی وقت ختم ہو گیا جی, وقت ختم ہو گیا. نہیں آپ جاری رکھیں, وہ تھوڑی سی کنیکشن مسئلہ ہو رہا. جی وقت پورا ہو گیا جی. جی مولانا صاحب جاری رکھیں, وقت ہے ہمارے پاس. اچھا جی
लियजज़ी अल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति उलाइका लहुम मग़फ़िरतुम व रिज़्क़ुन करीम। ये क़यामत का बर्पा होना इसलिए है ताकि अल्लाह ताला बदला दे उन लोगों को जो ईमान वाले हैं और अमल अच्छे करने वाले हैं, और वही लोग हैं कि उनके लिए यानी जिनके पास ईमान और अमल अच्छा है, मग़फ़िरत है और रिज़्क़ करीम है। वल्लज़ीना साउ फ़ी आयातिना मुआजिज़ीन, और वो लोग जो हमारी आयात को नीचा दिखाने के लिए कोशिश करते, आजिज करने के लिए कोशिश करते हैं, जिस तरह मुशरिकीन मक्का और आज के भी कुछ मुस्तशरिकीन इस कुरान को गलत साबित करने के लिए, कुरान के हकायक को जो है वो गलत साबित करने के लिए जो है वो कोशिश और मेहनत करते हैं। फरमाया उनके लिए दर्दनाक जो है वो अजाब है अल्लाह की तरफ से। उलाइका लहुम अजाबुन रिज्जुन अलीम, यानी अजाब है, बड़ा भी है, दर्दनाक भी है और जलील और रुस्वा करने वाला भी है। वयरल्लज़ीना ऊतुल इल्म अल्लज़ी उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिका हुवल हक़, ऐ मेरे महबूब आप इनको बतलाएं कि वो लोग जो इल्म दिए गए थे, यानी इससे कुरान के नुज़ूल से पहले जो किताबें नाजिल हुई हैं, जो उन किताबों का इल्म रखते थे, उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिका के नाजिल की गई थी तेरे रब की तरफ से, हुवल हक़, वो भी जानते हैं कि ये क़यामत का आना ये हक है और सच है, वो भी तो इस बात का इनकार नहीं करते। वयहदी इला सिरातिल अज़ीज़िल हमीद, और अल्लाह हदायत करता है उस सिराते अल्लाह जो गालिब और सिफ्तों वाला है उसके रास्ते की तरफ से, इस कुरान के जरिए से। और जो पहले किताबें नाजिल हुई थी वो अहले किताब भी इस बात को जो है वो जानते हैं, गोया कि ये उन पहली किताबों से और पहले साहिब इल्म लोगों की तरफ से ये इसके हक होने की जो है ये दलील है कुरान के और हजरत मोहम्मद और रसूलुल्लाह के इरशादात और फरमूदात। वक़ाल अल्लज़ीना कफ़रू हल नदुल्लुकुम अला रजुलिन युनब्बिउकुम, और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया है वो कहते हैं क्या हम आपको बतलाएं, हम आपको उस आदमी पे दलालत करें जो कहता है कि जब तुम टुकड़े टुकड़े हो जाओगे तो फिर दोबारा एक नई मखलूक की तरफ तुमको पैदा किया जाएगा। अफ्तरा अलल्लाहि कज़िब अम बिही जिन्ना, या तो अल्लाह की जात पे झूठा इफ्तरा बांध रहा है या इसको जो है वो मजनून है। यानी मुशरिकीन मक्का हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को झूठा नहीं कह सकते थे, मजनून नहीं कह सकते थे, और अगर वो लोगों के सामने ये बात कहते कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठ बोलते हैं या इनको कोई जुनून है या इनको जो है वो कोई जादूगर है, तो कोई मानने के लिए तैयार नहीं होता था। तो फिर उन्होंने ये हरबा इख्तियार किया कि पहले वो कहते हैं यार देखो ना, ये आदमी कहता है कि जब तुम मर जाओगे मट्टी में मिल जाओगे, रेजा रेजा हो जाओगे, दोबारा जो है वो फिर दोबारा तुमको जो है वो उठाया जाएगा। ये बात को अकल में आने वाली है, ये बात को मानने वाली है इसकी? ऐसे महसूस होता है या तो ये अल्लाह पे झूठ बोल रहा है कि अल्लाह ऐसा करने पे कादर है या अल्लाह करेगा, या इसको को जो है वो कोई जुनून लाहिक है। आगे रब ताला ने जवाब दिया बलिल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरती, बल्कि ये लोग जो ये बात कहते हैं ना ये आखिरत को मानते नहीं है, इसलिए आखिरत के अजाब को भी नहीं मानते, आखिरत को भी नहीं मानते, और ये गुमराह किस्म के लोग हैं, इसलिए ये झूठे हीले बहाने जो है ये कर रहे हैं आखिरत के अजाब के, जो उनके लिए आखिरत में उसको न मानने की वजह से। अफलम यरौ इला मा बैना अयदीहिम व मा खल्फहुम, क्या ये नहीं देखते जो इनके सामने है, जो इनके पीछे आसमान और जमीन। हर इंसान के ऊपर आसमान है, दाएं बाएं आगे पीछे आसमान फैला हुआ है और नीचे जो है वो जमीन है। अब अल्लाह ताला ये दावत दे रहे हैं कि जरा गौर व फिक्र
جس اللہ نے آسمان بنایا زمین بنائی. جس طرح دوسرے مقام پہ فرمایا لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس, کیا زمین و آسمان کا پیدا کرنا یہ بڑا ہے انسانوں کے پیدا کرنے کے مقابلہ میں, یا انسانوں کا پیدا کرنا دوبارہ یہ تو معمولی چیز ہے اتنے بڑے آسمان اور زمین کو پیدا کرنے کے مقابلہ میں. تو جس ذات نے یہ آسمان و زمین پیدا کیے, جس کو دن رات تم دیکھتے ہو, تو پھر بھی تمہیں یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ وہ اللہ قادر ہے کہ دوبارہ اس جہان کو قائم کرے اور دوبارہ آخرت کو قائم کرے اور دوبارہ جو ہے تمہیں پہلے کی طرح جو ہے وہ زندہ جو ہے کر کے وہ کھڑا کرے. تو فرمایا ان کے آگے پیچھے یہ زمین و آسمان ہے. ان نشا نخسف بہم الارض اور نسقط علیہم کسفا من السماء, فرمایا ان کی ہٹ دھرمی کی وجہ سے اگر ہم چاہیں نا تو ان کو زمین میں دھنسا دیں, یا اگر ہم چاہیں تو آسمان کا کوئی ٹکڑا جو ہے وہ ان پہ گرا دے. یقیناً اس کے اندر نشانی ہے ہر اس آدمی کے لیے جو رجوع کرنے والا ہے, جو منیب ہے. اور پہلے گزرا کہ اللہ حکیم ہے اور اللہ تعالی رحیم ہے, غفور ہے, کہ ان کی اتنی بڑی گستاخیوں کے باوجود اگر اللہ ان کو عذاب نہیں دے رہے, آسمان کے ٹکڑے ان پہ نہیں گرا رہے, زمین میں ان کو دنسان نہیں رہے, تو یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے وہ مہلت دے رکھی ہے کہ یہ اپنے کرتوتوں سے باز آ جائیں. اگر باز نہ آئے تو پھر اللہ کی پکڑ آ جائے گی, اور پھر اللہ کی پکڑ سے ان کو کوئی چھڑانے والا نہیں ہوگا. اور فرمایا اللہ کی آیات میں جو بندے اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں, اللہ کی طرف دھیان کرتے ہیں, ان کے لیے جو ہے وہ نشانیاں ہیں اور ان کے لیے جو ہے وہ اسباق ہیں. تو یہ چند گزارشات تھی جو میں نے آپ کے سامنے عرض کی ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو آخرت میں پختہ یقین عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ اس قرآن کے نور سے ہمیں منور کرنے اپنی زندگیوں کو توفیق عطا فرمائے. وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب. جزاک اللہ خیر, بہت بہت شکریہ مولانا. تمام شرکاء سے گزارش ہے کہ اگر آج کے درس کے حوالے سے ان کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو زوم میں ہاتھ کھڑا کرنے کا جو آپشن ہے اس کا استعمال کرتے ہوئے وہ سوال کر سکتے ہیں. جی اقبال صاحب ایک سوال کرنا چاہ رہے ہیں. جی فرمائیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولانا صاحب یہ حمد کے حوالے سے یعنی کہ قرآن مجید کے اندر بہت ساری آیات جو موجود ہیں, تو یہ صاف ظاہر ہے کہ 1400 سال سے یعنی کہ قرآن کے اندر موجود ہیں اور علماء نے اس کو سمجھا بھی ہے, لیکن اس کے باوجود کون سی یعنی کہ اب یعنی کہ کون سی چیز یعنی کہ یہ کون سا سوال اٹھا ہوگا کہ علماء کو ضرورت پڑی ہے کہ حمد اور تعریف کے اندر یعنی کہ وہ فرق کرنے کی, اور جب کہ حمد آپ نے اس کی تشریح بھی فرما دی ہے کہ شکر کے معنی ہی میں جو ہے زیادہ موضوع ہے, اور شکر اور تعریف دونوں کے معنی میں ہے. لیکن اکثریت علماء کی جو جن کے قرآن مجید کے جو تراجم ہوئے ہیں, اس کے باوجود کہ الحمدللہ کا لفظ شکر کے معنی میں ہے, تو انہوں نے تعریف کے معنی میں ہی سبھی نے لکھا ہے, اکثر تعریف کے معنی میں لکھا ہے. لیکن اب فرق کرنے کی یہ کیوں, کیا وجہ بنی ہے کہ اب آدمی فرق کر رہا ہے اس کا تعریف میں اور حمد میں؟ اور اس کے ساتھ ساتھ یعنی تھوڑا سا حمد اور تعریف کے حوالے سے میرے یعنی کہ جو علماء سے میں نے بھی سنا ہے, حمد کے اندر یعنی کہ وہ تعریف جو اس کا شکر کا معنی ہے جو ہے, اس کے اندر ہر انسان جو شکر کرتا ہے اس کا اس میں فائدہ جو ہے اس سے یعنی کہ اس کو فائدہ ہوتا ہے, فائدہ کی صورت میں اس کو حمد جو ہے وہ شکر جو ہے اس کے الفاظ وہ بولتا ہے, بینیفیشری ہے ہر شکر کے جب وہ شکر کا لفظ بولتا ہے تو. اور تعریف جو ہے, تعریف آدمی کسی کی بھی کر سکتا ہے, وہ آپ کو پسند ہو یا نا پسند ہو. تعریف کے اندر یعنی کہ کسی کا بینیفیشری ہونا ضروری نہیں ہے, جبکہ حمد کے معنی جب شکر میں لیے جائیں گے تو وہ ہر وہ آدمی وہ بینیفیشری ہوگا کسی نہ کسی طرح, جب جس میں وہ الحمدللہ بولتا ہے.
تو اس میں یعنی کہ یہ دیکھ تھا کہ اس میں تھوڑی کہ مطالعے کے اندر یہ بھی آئی ہے، اور پہلا جو ہے میرا سوال ہے۔ جی مولانا سوال آپ کو واضح ہو گیا؟ جی سوال واضح ہو گیا جی، لیکن اقبال الحمدللہ اقبال صاحب آپ نے جو شکر کا معنی کیا ہے نا جی، وہ بھی ہے الحمد کا معنی، لیکن الحمد کا معنی تعریف بھی ہے۔ جتنے آپ ترجمے والے قرآن پڑھتے ہیں اس میں تعریف ہی کا معنی ہوتا ہے، لیکن آگے یہ جدید مفسرین اور قدیم مفسرین ان سب نے جو ہے یہ الف لام جو ہے اس پہ بحث کی ہے کہ آیا یہ استغراق کا ہے، یہ جنس کا ہے، عہد خارجی کا ہے۔ تو اس سلسلے میں جو ہے جو پرانی تفاسیر ہیں ان کے اندر یہ بحث موجود ہے۔ استغراق کا ہو تو پھر اس کا معنی وہی بنتا ہے کہ تمام تعریفیں جو ہے، اگر یہ معنی کریں تو پھر مخلوق کی تعریف بھی ہوتی ہے، پھر اللہ کی تعریف بھی ہوتی ہے، اور پھر وہ جواب دیتے ہیں۔ اور پھر وہ میں نے جو عرض کیا ہے کہ بتوں سے لوگ مانگتے ہیں تو پھر ان کے کام ہو جاتے ہیں، وہ کرتا تو اللہ ہی ہے، لیکن پھر ان کی تعریف کرنا یہ مناسب نہیں ہے۔ تو پھر تعریف جو ہے اس کو محدود کر دیا گیا ہے۔ قرآن مجید کی آیات بھی میں نے آپ کے سامنے، اور پھر قرآن مجید کے اندر جہاں بھی الحمدللہ الحمد کا لفظ آیا ہے تو وہاں کچھ ایسے کام ہیں جو اللہ ہی کے کرنے کے ہیں اور اللہ ہی نے کیے ہیں، اور کسی اور کے بس کی وہ بات نہیں ہے۔ اس پہ رب تعالیٰ نے الحمدللہ جو ہے یہ جملہ ارشاد فرمایا ہے۔ تو یہ جو ہے تو شکر کا معنی تو وہ زمین و آسمان یہ انسان کے لیے، انسان کا اپنا وجود جو ہے یہ بھی اللہ کی نعمت ہے، اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو معنی تو دونوں ہیں، لیکن آپ کو جو اشکال ہوا ہے کہ یہ سوال کس طرح پیدا ہوا ہے، تو یہ تمام مفسرین نے جو ہے یہ سوال اٹھایا ہے، جدید اور قدیم نے، اس لیے میں نے آپ کے سامنے عرض کیا ہے۔ میں بس ایک بات وہ کرنا بھول گیا تھا کہ تعریف کے معنی یعنی کہ موضوع جو ہے علماء نے کہا کہ موضوع یہی ہے کہ شکر اور تعریف دونوں کو ساتھ جب بولیں گے تو یہ الحمد کا جو ہے معنی یعنی کہ مکمل طور پر ہم اس کا جو مطلب ہے ادا کر دیں گے۔ صرف ہم کو کہیں گے وہ بھی نہیں ٹھیک، شکر تعریف کریں گے وہ بھی، دونوں ہی جو کریں گے تو پھر اس کا مکمل مطلب جو ہے وہ بنتا ہے۔ یہ میں بھول گیا تھا کہنا۔ نہیں دیکھیں نا اقبال بھائی، یہ بھی تو مفسرین نے لکھا ہے نا جی۔ اب شکر تو یہ ہے کہ جب کسی انسان کو کوئی نعمت ملے کسی کی طرف سے تو پھر وہ اس کا شکر ادا کرتا ہے، لیکن تعریف جو ہے وہ تو کسی کا کسی کے اوپر احسان ہو یا نہ ہو پھر بھی وہ انسان اس کی تعریف جو ہے وہ کرتا ہے۔ تعریف عام ہے، شکر جو ہے وہ خاص ہے۔ تو اس لیے اللہ کی ذات پاک جو ہے وہ تو تعریفوں کا مستحق ہے۔ الحمد کا معنی اس کی کوئی تعریف کرے یا نہ کرے لیکن پھر بھی وہ تعریف کا حقدار ہے۔ تو اس لیے تعریف والا معنی یہ عام ہے کہ اگر کسی کے اوپر کسی کا احسان ہے یا نہیں تو پھر بھی وہ تعریف، جس طرح کوئی بڑا اچھا واعظ ہے، اچھا خطیب ہے، اچھا قاری ہے، اب اس کا کسی کے اوپر کوئی احسان نہ ہو تو پھر بھی لوگ اس کی تعریف جو ہے وہ کرتے ہیں۔ تو شکر تو یہ ہے کہ کوئی کسی پہ احسان کرے تو پھر اس کا شکر ادا کیا جائے، اور یقیناً اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں، اس کا شکر جو ہے وہ یعنی اللہ کی نعمتوں کے بغیر تو چارہ ہی نہیں ہے۔ ہر لمحہ اللہ کی نعمتوں کا بندہ جو ہے وہ محتاج ہے، لیکن تعریف والا معنی عام ہے اور شکر والا معنی جو ہے وہ خاص ہے۔ جی ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ کوئی اور سوال نہیں ہے تو میں ایک سوال کرنا چاہوں گا کہ جو کتاب مبین کا جو ذکر آیا ہے اس کی برائے کرم وضاحت فرما دیں۔ کتاب مبین جی، کتاب مبین عام طور پہ تو لوح محفوظ کو ہی کہتے ہیں جی، کہ لوح محفوظ کے اندر یہ تمام حالات جو ہے یہ موجود اور لکھے ہوئے ہیں، سارے حالات جو ہے، اور اگر جو ہے وہ انسانوں کے ساتھ یعنی تو پھر وہ فرشتے جو انسانوں کے اعمال جو ہے وہ لکھ رہے ہیں اس کو بھی کتاب مبین سے تعبیر کیا گیا ہے کہ انسانوں کے ہر
माल जो फरिश्तों ने नामाया माल तैयार किया है उसके अंदर इसके तमाम हालात जो है वो मौजूद है। ये दोनों चीजें जो है वो जिक्र की गई। तो ये जितनी भी चीजें हैं, जो चीजें भी क़यामत यानी कि हजरत आदम से लेके, बल्कि हजरत आदम से पहले से लेके और क़यामत तक की तमाम चीजें उसमें मौजूद हैं। लौहे महफूज में तो सब कुछ मौजूद है ना जी। ठीक है, क्योंकि किताब मुबीन कुरान को भी कहा गया है मेरे ख्याल से। जी कुरान को इस लिहाज से कहा गया ना जी कि ये हक को हर लिहाज से जो है वो वादे कर रहा है। मुबीन का माना वादे कर रहा है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। मज़ीद कोई सवाल नहीं है तो हम अपने दर्स से कुरान का आज यहाँ इख्तिताम करते हैं। मैं मौलाना खालिद महमूद साहब का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। अब हम अपने दर्स हदीस की तरफ चलते हैं जी।